ब्रेक से वापस आ गए हैं तो हमें और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? साकिब। क्या करते हैं आप? जॉब। क्या जॉब? मैं क्या नाम लेता हूँ, बुक की शॉप है। ज़बरदस्त। चले जी, अच्छा बुक्स पढ़ने वाली बुक्स? हाँ जी। वो वाली बुक तो नहीं? नहीं नहीं। द मैच लगाते हैं? नहीं नहीं। ओके ठीक हो गया। चले जी, मुझे ये बता दें आप कि एक आम इंसान के जो बीमार ना हो, सर के कितने बाल गिरते हैं एक दिन में? 100 तो मैक्सिमम है ना, राउंड अबाउट बता दें 50। चले 50 to 100 ही गिरते हैं। खैर ठीक है, क्लैपिंग करें अपने में। क्या शेयर करेंगे? मैं सो दिल दिया गल्ला करांगे नाल नाल बह के, अख नाल अख नू मिला के दिल दिया गल्ला। जी लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप। जी नाज़रीन, एक अच्छा सा गाना सुना, किसी और से बात करते हैं। आज आपने कहा? जी सर, मैं, क्या नाम है आपका? फयाज अहमद। फयाज जी क्या करते हैं आप? मैं पिशावर से आया हूँ और मैं डिप्टी डायरेक्टर हूँ NHA में। वेरी नाइस। तो कैसा जा रहा है काम? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा जा रहा है। अच्छा जी, चलिए मुझे बताएं कराची और लाहौर के दरमियान में क्या है? कराची और लाहौर के दरमियान में मोटरवे पे? नहीं, वैसे ही बताएं क्या है। अच्छा अच्छा, कराची और लाहौर के दरमियान में तो फैसलाबाद भी है, मुल्तान भी है। क्या शेयर करेंगे? बस एक मैसेज दूंगा कि हम सबको जो है ना, से नो टू करप्शन। वेरी नाइस, से नो टू करप्शन। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट, शुक्रिया। जी नाज़रीन, बहुत अच्छा मैसेज था, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? बुरहान। बेबी का नाम? महनूर एंड इब्राहिम। ओके जी, कौन सी क्लास में आप? पीजी नर्सरी। ओके ठीक हो गया। मुझे बताओ फेवरेट टीचर कौन सी हैं? मिस आयशा। आयशा? अच्छा जी, मिस आयशा फेवरेट क्यों हैं? कि वो सबको पढ़ाती रहती हैं। ओके चले जी, मुझे बताएं आपसे, आप क्या करते हैं? मेरा अपना बिजनेस है जी, प्रॉपर्टी का, कंस्ट्रक्शन का बिजनेस। ओके मुझे ये बता दें आपसे, मेरा सवाल है कि एक बच्चा है, उसको साथ कोई प्रॉब्लम है, डॉक्टर ने उससे सख्ती से मना किया कि आइसक्रीम नहीं खानी। आपके बच्चे इसलिए पूछ रही हूँ, वो फिर भी आइसक्रीम खाता है, क्यों? क्योंकि उसको पसंद है, बच्चे तो नहीं रुकते। लेकिन उसको सख्ती से मना। आई हैव नो आइडिया। क्या शेयर करें? ये शेयर करूँगा कि लाहौर में अब बहुत ज़्यादा अच्छी बच्चों के लिए रिक्रिएशनल जगहें हैं, वहाँ पे ले जाना चाहिए, स्पेशली ग्रेटर इकबाल पार्क, और अब तो गवर्नर हाउस भी है, तो वहाँ पे उनको ले जाना चाहिए बच्चों को, और इनको टाइम देना चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा, और बजाय इसके ये मोबाइल्स वगैरह यूज़ करें और गेम्स वगैरह खेलें, इनको फिज़िकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करना चाहिए। बीइंग अ पेरेंट में ही मैसेज दूंगा। वेरी नाइस। और आप क्या सुनाएंगे? ट्विंकल सामने देखो, टीवी में देखो। Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above so high, like a diamond in the sky. Very nice. Lahore News ki taraf se aapke liye gaye. Thank you, Manish. You're welcome. Ji nazreen, bahut cute bachcha tha, bada maza aaya. Kisi aur se baat karte hain. Assalam alaikum. Walaikum assalam. Aapka naam? Khalid Saif. सामने देखें, क्या करते हैं आप? मैं बेसिकली अभी रिसेंटली मास कम्युनिकेशन कर चुका हूँ और फिल्म मेकिंग के फील्ड में काम कर रहा हूँ। ज़बरदस्त। चलिए मुझे बताएं कि 3G इंटरनेट किस मुल्क ने इंट्रोड्यूस कराया था? काफ़ी मुश्किल क्वेश्चन है, लेकिन ट्राई मारता हूँ, आई थिंक चाइना। नहीं, और सोचें। US और इंडिया। अब तो आप लॉजिकल, जैसे चाइना से ही आगे सोचे कौन सा होगा? जापान। राइट आंसर, जापान। क्लैपिंग करें अपने लिए। क्या शेयर करें? मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ कि बेसिकली मैं जा भी जाता हूँ, मेरे इस ड्रेसिंग को लोग देख लेते हैं कि भाई आप दिखते हमारे जैसे ही नहीं हो, जिस सोसाइटी में मैं जाता हूँ वहाँ पे नॉर्मली ये नहीं पहना जाता, तो लोग मुझे बहुत हकारत की नज़र से देखते हैं, और मैं लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि प्लीज़ अगर कोई दाढ़ी वाला, कोई आपको कपड़ों वाला मिले तो प्लीज़ उसको जो है ना अनएजुकेटेड ना समझे, और स्पेशली आप लोग बुरा ना माने,
میں جہاں بھی گیا ہوں پاکستان کی بڑی بڑی سٹیز میں مجھے یہ مشکل پیش آتی ہے, تو آپ پلیز کسی کو دور سے جو ہے نا وہ جج نہ کیا کرے. تھینک یو سو مچ. ایسے لوگ کرتے ہیں؟ بہت کرتے ہیں. بہت انتہائی غلط بات ہے. خیر یہ لیں, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو سو مچ. جی ناظرین, اور جیسے انہوں نے بات کی, اگر لوگ ایسا کرتے ہیں تو انتہائی غلط بات ہے. یہ تو ہمارا کلچر ہے, ہمیں رسپیکٹ کرنی چاہیے. تو کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ میرا نام یاسمین انیس, میں ہاؤس وائف ہوں. ارے واہ, سب نے خود ہی بتا دیا. جی بڑی پریکٹس ہے آپ کو. میں آپ سے ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی. ان کو تو سب کچھ آتا ہے, انہوں نے نام بھی بتا دیا, کرتی کیا بتا دیا, کیا شیئر کریں گے بتا دیا. لگتا ہے شو بڑے شوق سے دیکھتی. جی ماشاء اللہ, میں آپ کا شو بہت شوق سے دیکھتی ہوں. زبردست. چلے جی, پھر اب آپ سے پہلے میں سوال کروں گی, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے خواتین اپنی زندگی میں سب سے زیادہ دیکھتی ہیں. میں اپنے شوہر کو ہی دیکھتی ہوں سب سے زیادہ. اپنے شوہر کو دیکھتی ہیں؟ اچھا, جب وہ نہیں, اب 24 گھنٹے دنیا دیکھ سکتی ہیں. ہاں دیکھتی ہیں. جب وہ کام پہ ہوتے ہیں پھر کیا کرتی ہیں؟ امیجن کرتی ہوں انہیں. ارے واہ, ماشاء اللہ ماشاء اللہ, یہ تو زبردست ہو گیا. چلے جی, کیا شیئر کریں گے؟ میں چپلی کباب کی ریسیپی شیئر کرنا چاہوں گی. جی سب سے پہلے آپ ہاتھ دھوئیں اپنے, اس کے بعد بسم اللہ پڑھیں, کیونکہ اکثر خواتین ہاتھ نہیں دھوتی ہیں. تو اس لیے بسم اللہ پڑھنے کے بعد آپ قیمے میں پیاز, ہری مرچیں اور چپلی کباب کا جو ڈبہ ملتا ہے وہ ڈالیں. اس کے بعد اس میں ایک انڈا ڈالیں اور بیسن. اس کے بعد اس کو آپ میش کر کے رکھ دیں تھوڑی دیر کے لیے. اس کے بعد پھر آپ چپلی کباب بنا لیں. جیسے اتنی مسالے کیا کیا ڈالیں؟ مسالے بتائے ہوئے ہیں. ایک ڈبہ, ہاں جی, اس کا چپلی کباب کا, پیاز, ہری مرچیں, بیسن, انڈا, بس یہی چیز. اور اس کا دھنیا, انار دانا, یہ چیز نہیں. کیوں؟ ڈبے میں ہی سب کچھ ہوتا ہے. ڈبے میں سب کچھ ہوتا ہے, ریڈی میڈ. ہاں جی. یہ لے جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. شکریہ. کیوں جی ناظرین, بڑا مزہ آیا. لیکن جو ہے خود کے مسالے جب آپ ڈالیں گے تو زیادہ اچھا ٹیسٹ آئے گا, ڈبوں کے نہیں. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد عبداللہ اجاز. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں انجینئر ہوں, نیلم جیلم پروجیکٹ پہ کام کرتا ہوں. چلے مجھے بتائیں, 3G جو ہے ٹیکنالوجی انٹرنیٹ کی, وہ کس ملک نے ایجاد کی تھی؟ آئی تھنک جاپان نے. کلیپنگ کرو اپنے لیے, کلیپنگ کرو. کیا سناؤ گے؟ لپے آتی سننا ہے. لیکن مجھے پوری نہیں آتی. لپے آتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی ہو شمع کی صورت یا خدایا میری. یہ لیں. اوکے جی, یہ لیں جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. شکریہ. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, مجھے لینی پڑے گی آپ سے اجازت. جیسے میں نے کہا تھا, کچھ پتہ نہیں چلا, ٹائم کا گزر گیا. آپ لوگوں کے ساتھ بہت انجوائے کیا, بڑا مزہ آتا ہے. اچھا, آپ لوگوں کے ساتھ چھیڑ خانی کرتی ہوں, انجوائے کرتی ہوں, جیسے لوگوں کو تنگ کرتی ہوں, مزہ آتا ہے. آپ لوگوں کو بھی مزہ آتا ہوگا, آپ لوگ بھی کرتے ہیں. چلے جی, آپ کے دو سوال ہیں. 3G ٹیکنالوجی جو ہے انٹرنیٹ کی, کس ملک نے ایجاد کی تھی؟ تو وہ ہے جاپان. اور دوسرا جو سوال ہے کہ ایک بچہ ہے, اس کو ڈاکٹر نے سختی سے منع کیا کہ آئس کریم نہیں کھانی, وہ پھر بھی کھاتا ہے. کیوں؟ اس کی مرضی. یہ ہے اس کا جواب, اس کی مرضی. تو آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے, خوش رہنا ہے, لوگوں کو خوش رہنے دینا ہے. میرا پروگرام بوجھو تو جیتو تھرسڈے ٹو سنڈے شام کو 7 بجے دیکھنا ہے. اپنی ہوسٹ علینا ہارون کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.